अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और साफ डिजिटल के साथ मैं हूँ आमना मजीद और हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं नासिर राजा। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। अच्छा राजा नासिर साहब, आप जो है अपनी मुनफरिद कहानियों की बदौलत तो साफ डिजिटल पर छाए हुए हैं। आज कौन सी कहानी है आपके पास? देखिए, हमारा मुल्क माशाल्लाह ऐसा है कि जहाँ हर रोज़ दिलचस्प और अजीबोगरीब कहानियाँ जन्म लेती हैं। लेकिन आज कोई कहानी नहीं, कोई दो ख़बरें हैं लेकिन आपस में बहुत मिलती जुलती हैं। देखिए, मोहब्बत एक बड़ा लतीफ़ जज्बा है, लेकिन जब ये हवस की सूरत इख्तियार कर लेता है तो फिर मामलात बहुत पेचीदा हो जाते हैं, घिनौने हो जाते हैं और इंसान में भी दरिंदगी आ जाती है, क्योंकि वो हवस का शिकार हो चुका होता है। मोहब्बत उससे दूर दूर नहीं पाई जाती। ताल्लुक नहीं होता मोहब्बत। हमारा इलाका है यहाँ इस्लामाबाद में, एक जी नाइमा एक इतवार बाज़ार लगा था। ये वहाँ का वाक़या है। एक ही मोहल्ले में एक लड़का एक लड़की रहते थे, उनके आपस में मोहब्बत की पींगे बड़ी हो जाता है, मोहब्बत हो जाती है, जैसे कि मैंने पहले कहा नेचुरल है। लेकिन उस वक्त ये बड़ा अजीब लगता है कि जब वो लड़की अपने घर पिया सुधार जाए, उसकी शादी कहीं और हो जाए, तो आप फिर भी उसका पीछा ना छोड़ें और उसके पीछे पड़े रहें, उसको कन्विंस करते रहें, उसको कॉल करते रहें, उसको व्हाट्सएप करते रहें, तो वो ताल्लुक़ भी कायम रहता है और फिर शैतान भी हावी हो जाता है और फिर वो लड़की भी किसी न किसी तरीके से अपनी मोहब्बत की यादों को ताज़ा करने के लिए आपके साथ आ मिलती है और फिर साजिशें जन्म लेती है। और वो साजिशें, मैंने जैसे कि पहले अर्ज़ किया, कि एक खौफनाक रूप धार लेती है, ख़तरनाक रूप धार लेती हैं। ऐसा हुआ है, इस इलाके में एक मर्डर हो गया था। अच्छा। और मर्डर ऐसे हुआ था कि खातून ने ये रिपोर्ट करवाई थी कि वो अपने खावंद के साथ वॉक कर रही थी कि एक राहगीर आया या एक डकैत आया या एक डाकू आया और उसने उनको लूटने की कोशिश की और इसी निगाह मुश्ती में मेरे खावंद को गोली लग गई। केस रजिस्टर हो गया, लेकिन पुलिस जो बड़ी मुस्तैद पुलिस है इस्लामाबाद की और दूसरे इलाकों से थोड़ी सी मुख्तलिफ है, इन्होंने जदीद तर्ज पे उसकी तहकीकात शुरू कर दी और उनको पता ना चलने दिया। जब उसकी तहकीकात की तो पता चला कि मर्डर कोई जो मर्डर है, यानी कि कातिल है जो, वो कोई और नहीं है बल्कि उस खातून का एक पुराना आशना है और दोनों ने मिलकर ये साजिश इख्तियार की, ये साजिश बनाई। अच्छा। कि वो अपने शोहर को इस्लामाबाद लेके आएगी वॉक करने के बहाने और फिर इनका आपस में मुठभेड़ होगी और वो उसको शूट कर देगा और फिर तो ये तो मतलब ऐसा प्लान था। प्लान था और डकैती करके इसको ख़त्म कर दिया जाएगा और पुलिस की आंखों में भी धूल झोंक दी जाएगी और अपने रिश्तेदारों के आंखों में भी धूल झोंक दी जाएगी और फिर जैसे कुछ अरसा गुजरेगा तो हम दोबारा। लेकिन आपको पता है कि बड़े बड़े जिन्होंने कत्ल की स्टोरीज़ लिखी हैं, उन्होंने ये लिखा है कि मर्डर करने वाला हो, जो कातिल हो, वो कितना भी चालाक क्यों ना हो, कितना भी सियाना क्यों ना हो, उससे कोई ना कोई गलती ज़रूर हो जाती है और वो एक ना एक दिन पकड़ा जाता है। और फिर ऐसा हुआ, पुलिस ने उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया और उसने इतराफ़ जुर्म कर लिया, उससे पिस्टल भी बरामद कर लिया गया। हाँ, अलबत्ता वो खातून, मैं उसका नाम मुझे मालूम है लेकिन मैं लेना नहीं चाहता अभी उसको। हाँ, जब तक अदालत उसको सज़ा नहीं देती तो हम चाहते हैं कि उसका नाम सीगा राज में रखें। लेकिन जो मकतूल था उसका नाम आमिर शहजाद था और जो कातिल था उसका नाम मैं इस वक्त थोड़ा सा भूल रहा हूँ, तो चलो उसकी भी एहतियात करते हैं। अब इसके साथ जुड़ी हुई एक और कहानी है, दूसरी कहानी है जो बिल्कुल इससे मिली जुली है, क्योंकि आप हमेशा एक ख़बर पूछती हैं तो आज मैंने कहा कि आपको दो खबरें दे दें, अपने नाज़रीन को दो खबरें दे दें। भावलपुर हमारा बड़ा अच्छा एक शहर है, पंजाब का बहुत अच्छा शहर है। वहाँ पे रेत बड़ी होती है, वहाँ पे जो कुदरती हुस्न है वो भी बहुत है। उस रेगिस्तानों में जो ये हिरन बहुत पाए जाते हैं और लोग बड़ी मीठी ज़ुबान, लोग बड़ी मीठी ज़ुबान बोलते हैं। और इसी मीठी ज़ुबान के चक्कर में आके एक किसी खातून को किसी ने फ़ोन किया कि अगर आप एक नज़ारा करना चाहती हैं और कुछ देखना चाहती हैं तो फ़लाँ प्लाजे के बाहर एक फ़लाँ नंबर की गाड़ी खड़ी है, फ़लाँ उसका रंग है, उसमें एक मर्द है और एक खातून है, उसको आप देखें। वो खातून जो है वो बड़ी तेज़ी से वहाँ पहुँची और वो ये देख के हैरान रह गई कि उस गाड़ी में उसका शौहर नामदार, जो उससे हर वक्त मोहब्बत का दम भरता था और उसे कहता था कि मैं सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ, वो किसी और लड़की का दम भर रहा था और उसको गाड़ी रेंट की लेके, उनके पास अपनी गाड़ी नहीं थी, हाँ, गाड़ी भी रेंट पे लेके और उस खातून को, उस लड़की को
شاپنگ کروانے آیا تھا, اور شاپنگ بھی ایسے اس مرکز میں, ایک ایسے شاپنگ مال میں جو مہنگا ترین سمجھا جاتا ہے, اور جس کا نام بھی ہے دبئی مال. اس کے باہر گاڑی کھڑی کر کے وہ بھی تھوڑی سی دور سے ونڈو شاپنگ کر رہے تھے اور اس بات کو انجوائے کر رہے تھے. ابھی صرف وہ شاپنگ انجوائے کر رہے تھے, ابھی وہ فیصلہ کر رہے تھے, مطلب اس کو ابھی تھوڑا وارم اپ ہو رہے تھے اور کہتے کہ یہ کلر اچھا ہے یا وہ کلر اچھا ہے, اس دکان میں ہمیں جانا چاہیے یا اس شاپ میں جانا چاہیے, کہ اچانک چھاپا پڑا اور وہ آپ کو بتایا ان کی خاتون آ گئی, اور خاتون نے تو اینٹ اٹھائی, پہلے گاڑی کو توڑا, پھر دروازہ کھولا, اس لڑکی کو پکڑا. اچھا وہ تھوڑا مرد جو ہے نا وہ تھوڑا سا تیز تھا نا, اس نے دوسری طرف سے آرام سے دروازہ کھولا اور رفو چکر ہو گیا. اس نے کہا بچنے کی اب بہتر صورتحال یہی ہے. البتہ لڑکی بیچاری کی کافی جو ہے وہ, سب لڑکی کی کوئی ایج 24 سال, ویسے میں نے شناختی کارڈ تو اس کا چیک نہیں کیا, لیکن جو وہاں پہ لوگ ہیں نا وہ بتاتے ہیں کہ یہی 23-24 سال کی وہ لڑکی تھی, اور اچھی ماشاءاللہ خوبصورت تھی, اور وہ بندہ بھی ٹھیک ٹھاک تھا. لیکن اس خاتون نے اس کی ایسی درگت بنائی. اور پھر آپ کو بتائیں کہ ایسے موقعوں پہ ہم جیسے جو لوگ ہیں, جو آج کل ہر کسی نے آپ کو بتایا کہ وہ کیمرہ بھی سنبھالا ہوا ہوتا ہے موبائل کی شکل میں, وہ وہاں پہ اس کی ویڈیو بنانا شروع ہو گئے, جھانک کے دیکھنا شروع ہو گئے. لڑکی سے کوئی ہمدردی کرنے لگا, کوئی بندے سے ہمدردی کرنے لگا, کوئی اس خاتون سے ہمدردی کرنے لگا جس نے آ کے جو ہے وہ مولا جٹ والا کردار کیا تھا. تو وہاں پہ کافی رش ہو گئی. اب لوگ تھے کہ وہ ہٹنے کا نام دے رہے تھے, اور لڑکی بے ہوش ہو چکی تھی. یہ مطلب اس لڑکی کے لیے تو یہ بہت ہو سکتا ہے اس مرد نے اس کو یہ بتایا ہی نہ ہو کہ میں شادی شدہ ہوں. بالکل ایسا ہی سکتا ہے, کیونکہ ہاں لڑکی کے لیے بہت ساری بجلیاں تھیں اس پہ جو گری, مار کی بھی, گاڑی کی توڑ پھوڑ کی بھی, اور اس مرد کے فرار ہونے کی بھی. تو وہ بیچاری بے ہوش ہو گئی. فرسٹ ایڈ والے آئے, انہوں نے کوئی تھوڑا پانی شانی کا تروکا شروکا اس کو دیا, اس کی تلیاں شلیاں ملی, وہ پاؤں شاؤں ظاہر ہے وہ جس مولا جٹ کی طرح وہ عورت آئی جس نے اسے مارا, اس بیچاری نے بے ہوش ہی ہونا تھا, اس کے پاؤں شاؤں دبائے. لیکن اصل مسئلہ اور تھا, یہ تو ہو ہی گیا نا, یہ تو یہ ہو گیا. اب وہاں سے لوگ جو ہے وہ ٹلنے کا نام نہیں رہے تھے. ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ اس سے آٹوگراف لے, اس خاتون سے, اس کے ساتھ لوگوں کو تو انٹرٹینمنٹ مل گئی نا, اس کے ساتھ سیلفی بنائے, اس کا نام پوچھے, اسے اپنا نمبر دے. تو وہ جناب اسی کوشش میں تھے, سارے اسے کہتے بھی کرونا ہے, آپ اس پہ SOPs پہ عمل کریں, پیچھے نہیں ہو رہے تھے. لیکن اچانک ایک ہوٹل کی آواز آئی, تو جب انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ سائرن جو ہوتا ہے وہ ہماری خاص فورسز کا تھا, اور انہوں نے سائرن بجایا اور لوگوں کو یہ کہا کہ اب فلاں نے باس ایک دو کو اس طرح کیا, ابھی انہوں نے لگائی نہیں. ایسے رفو چکر ہو گئے کہ ساری سب کی محبت کا جو ان پہ جن سوار تھا وہ دائیں بائیں ہو گیا, اور ہو گیا, اور پھر انہوں نے اس کو ساری چیزوں کو سنبھال لیا. تو یہ دو چھوٹی چھوٹی خبریں تھیں جو میرا خیال ہے ہمارے ناظرین کی دلچسپی کے لیے ضروری تھیں. اس میں دلچسپی بھی ہے, اس میں سبق بھی ہے. کہ کبھی محبت کو ہرس نہ بنائیں, کبھی محبت کو ہوس نہ بنائیں, اور کبھی محبت کی آڑ میں نہ اپنوں کو نہ دوسروں کو دھوکہ دیں, کیونکہ اس کا انجام ٹھیک نہیں ہوتا. بالکل اس کا انجام ویسا ہی ہوگا جیسا اس بیچاری لڑکی کے ساتھ ہوتا ہے, 24 سال کی لڑکی. اگر آپ اپنی وائف کو چیٹ کریں تو یہی حال ہونا بھی چاہیے آئی تھنک. اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ کہانی پسند آئی ہوگی. اور صاف ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی. آمنہ مجید کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.